बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त खैर खैरियत से होंगे। आज 27 दिसंबर 2025 हफ्ते का दिन है। आज की ख़बरों के साथ नाज़रीन आपकी खिदमत में हाजिर है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर पाकिस्तान से चले गए हैं। पाकिस्तान से उन्होंने बड़ी मांग की है। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। जो पाक अफ़गान कशीदगी है, इस हवाले से बातें हुई हैं। साथ जो पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट है, एक वेल्थ रखने वाला मुल्क है, पैसे की रेल फेल है, पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट के लिए दुबई को इधर आमादा कर रहा है, उस हवाले से बात करेंगे। सऊदी अरब के और दुबई के अपने इख्तिलाफात इस हद तक हैं कि उस हवाले से पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट जो है वो ज़रूरी है। इस हवाले से नाज़रीन डिटेल से बात करेंगे। साथ लकी मरवत में नाज़रीन कशीदा सूरत हाल है। कल हमने देखा कि 2 क्वाडकाप्टर हमले जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस पे हुए। उसके बाद कशीदगी में इजाफा हुआ और अवाम जो लकी मरवत की है उन्होंने अमन कमेटी बनाई हुई है, उनकी कार्रवाइयाँ चल रही हैं। गुज़िश्ता रोज़ हलाकतों के बाद जो 3 शिदत पसंद दहशतगर्द, जिसमें अहम कमांडर भी शामिल था, उसकी लाशें लेने के लिए 30 से 25 शिदत पसंदों का एक ग्रुप इकट्ठे तौर पे आया और अमन कमेटी और पुलिस ने उन्हें घेर लिया। इसमें नाजरीन जो है वो झड़प हुई और इसमें 6 शिदत पसंदों को हलाक कर दिया गया है। इस हवाले से नाजरीन डिटेल से बात करेंगे। बनू में हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के 3 अहम कमांडर को हलाक कर दिया गया है। जो कामयाबी मिली है सिक्योरिटी फोर्सेस को बनू में, इस हवाले से नाजरीन बात करेंगे। ज़िला बाड़ा में नाजरीन सिक्योरिटी फोर्सेस, जो ज़िला खैबर बाड़ा तहसील में सिक्योरिटी फोर्सेस पे जो बम धमाका हुआ है, उसमें 5 पुलिस समेत 7 अफराद जो हैं वो उसमें ज़ख्मी हुए हैं। इस हवाले से नाजरीन बात करेंगे। ताजिकिस्तान के हवाले से नाजरीन जो 5 चीनी बीच में मारे गए हैं। अफ़गानिस्तान से शिदत पसंदों के जो हमले हुए हैं, ताजिकिस्तान के और अफ़गानिस्तान के माबैन तनाव पहले से चला आ रहा था, अब मज़ीद इसमें इजाफा हुआ है। गुज़िश्ता रोज़ भी जो ताजिकिस्तान के बार्डर पर हमला हुआ जिसमें 2 फ़ौजी हलाक हुए, उन्होंने शदीद एहतजाज किया है ताजिकिस्तान की हुकूमत ने, और अफ़गानिस्तान की हुकूमत और ताजिकिस्तान के माबैन जो है वो मुज़ाकरात की बातचीत चल रही है। इस हवाले से नाजरीन बात करेंगे। बलूचिस्तान पंजगोर में नाजरीन 2 अहम मतलूब कमांडर जो थे उनको हलाक किया गया है। एक बड़ी कार्रवाई सिक्योरिटी फोर्सेस को बलूचिस्तान में मिली है। इस तरह की ख़बरें नाजरीन सारा दिन पाकिस्तान में यही ख़बरें होती हैं। कोई इन्वेस्टमेंट की, कोई पाकिस्तान में खुशखबरी ज़्यादा कम होती है, यही सिक्योरिटी के हवाले से ज़्यादा ख़बरें होती हैं जिससे हम आपको अपडेट करते हैं। डिटेल में नाजरीन इस पर बात करते हैं। आप दोस्तों से गुजारिश है, आप दोस्तों के तवस्सुत से ये हमारा चैनल जो है इस जे मीडिया एक्स्ट्रा ये चल रहा है। एक चैनल हमारा इजराइल के हवाले से बात करने के हवाले से जो है वो बंद हो गया है। उस पे जो अब हमने अपील की है वो भी 1 आध महीने में खुल जाएगा। ये आप दोस्तों ने 6 महीने में हमारे चैनल को जो है वो काफ़ी पसंद किया है। तो काइंडली जिन दोस्तों को हमारी वीडियो पसंद आती है उनसे गुजारिश है, और जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल का आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि हमारी रोज़ाना की वीडियो आपको मिल सके। लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अगर पसंद आता है, और अपने कीमती आरा कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर दीजिएगा। हम उसका आपको प्रॉपर जवाब जो है हमारे जब फ्री होते हैं तो उसमें देख के आपको जवाब देते हैं। नाजरीन, दुबई के शेख, अमारात के शेख कह लें, मुत्तहिदा अरब अमारात के जो शेख थे शेख मोहम्मद बिन ज़ैद, वो पाकिस्तान पे एक निजी दौरा आप समझें कि एक पाकिस्तान की दावत पे भी आए थे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की जो घरेलू फंक्शन थे उनमें उनकी मुलाकात हुई, और कुछ उनके ज़ाती दौरा था। उस हवाले से चोलिस्तान में तलवे के शिकार वगैरह, क्योंकि ये हर साल जो है इनके लिए 4 किलोमीटर का एरिया जो है ये चोलिस्तान में बराबर किया जाता है, ये रहीम यार ख़ान में, और वहाँ पे 1000 मुलाजिमीन इनके लिए जो है वो रखे जाते हैं। फुल प्रूफ सिक्योरिटी होती है, खारदार तारे लगा के इलाके को सील किया होता है। ऐसा समझे कि एक आर्जी शहर इनके लिए बनाया जाता है, और ये हर साल आते हैं, और फिर वो शहर जो है वो फिर इनके जाने के बाद ख़त्म कर दिया जाता है। जनरेटर से उनको वहाँ पे बिजली दी जाती है। तमाम तर वो सहूलियात जो एक शहर में अवेलेबल होती हैं वो इनको दी जाती हैं। हिरन का और तलवार का शिकार जो है वो दिसंबर और जनवरी में ये ज़रूर आते हैं, ये अरब शेख। तो इनका निजी दौरा ये रहीम यार ख़ान का भी हुआ, और पाकिस्तान के साथ जो इनके मुज़ाकरात इस टाइम पे चल रहे हैं नाज़रीन, पैसे की रेल फेल है। दुनिया में
ایک بڑا نام ہے, زیادہ پیسے ہیں, حالانکہ ان کی آبادی 1 ملین بھی نہیں ہوگی, مگر آپ دیکھیں تو ویلتھ ان کی دیکھیں پیسے کے لحاظ سے. اور پاکستان کے ساتھ جو بائیلیٹرل مذاکرات ہوئے اس میں پاکستان نے کوشش کی کہ انویسٹمنٹ کسی طریقے سے یہاں پہ ہو. اگر پاکستان یو اے کے تعلقات دیکھیں اور ساتھ پھر انڈیا اور یو اے کے تعلقات دیکھیں تو آپ کو بڑا فرق نظر آئے گا. 1980 سے سن 2000 تک کراچی کا جو ہم بندرگاہ وغیرہ بنانے جا رہے تھے, اور یہ گوادر کو پاسٹ میں دیکھیں ابھی ریسنٹلی, اس میں خلل ڈالنے میں بھی ہم نے بہت سی باتیں ان حوالے سے سنی. اس ڈیٹیل میں ناظرین جانا نہیں چاہتا. فی الحال آپ انڈیا کے ساتھ انویسٹمنٹ کی گزشتہ 4 سال کی آپ دیکھیں تو $100 ارب سے زیادہ ہو چکی ہے. پاکستان میں خوشخبریاں, خبریں, بڑی خبر آ گئی, اتنے $ارب آ گئے, مگر اب تک ہم نے دیکھا ہے کہ سعودیہ نے اور دبئی نے جتنے بھی اربوں ڈالر کی بات کی ہے, اب تک ہمارے ملک میں وہ انویسٹمنٹ بدقسمتی سے نہ آ سکی. ایک تو ہمارے ملک کے سیاسی اختلافات جو ہم دیکھتے ہیں, سیاسی یہاں پہ جو انسٹیبلٹی ہے پاکستان میں, وہ مسلسل جو ہے وہ چلی آ رہی ہے. بہرحال ناظرین, پاکستان کی اور افغانستان کی ایک تو ہم انویسٹمنٹ پہ بات کر رہے تھے, کسی طریقے سے ان کو راضی کیا جا سکے. ورکر کے ویزوں کے حوالے سے خوشخبریوں کی بات چل رہی ہے, مگر ویزے سٹل اسی طرح بند ہے. آپ کو 5 سال کا ملٹیپل ویزا لگے گا. میں بھی اسی طرح جاتا ہوں کہ وہ ملٹیپل ویزا 5 سال کے لگا ہوا ہے, جس میں 90 دن آپ کے پاس ہوتے ہیں. باقی پاکستانیوں پہ ویزے وغیرہ جو ہے وہ بند کر دیے گئے ہیں. پاکستانیوں کی بھی $100 ارب سے زائد کی پراپرٹی, زیادہ انویسٹمنٹ جو ہے وہ نکل رہی ہے اور وہ یو اے ای دبئی میں جا رہی ہے. سعودیہ اور ان کے اپنے اختلافات کافی زیادہ ہیں, جس سے پاکستان بھی مرکزی حیثیت بھی اختیار کر گیا. ایک تو اس پہ بھی بات کریں گے کہ پاکستان اور افغانستان کے مابین جو کشیدگی چل رہی ہے, کیا چاہ رہا ہے دبئی اس ٹائم پہ افغانستان کے حوالے سے. مگر جو دبئی کی اور سعودیہ کے شیخ تو ہیں, امارات خلیجی ممالک تو ہیں, مگر سعودی عرب بھی چاہ رہا ہے کہ ریاض کو اور جدہ کو ایک ہب بنایا جائے, کاروباری مرکز بنایا جائے. ساتھ ہی سوڈان میں جو چل رہا ہے, ریپڈ فورس کو یہ سپورٹ کر رہے ہیں, وہاں پہ سعودیہ ان کی آرمی کو جو سوڈان کی ہے ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. یمن میں آپ دیکھیں کہ جو سعودی عرب کے مخالف دڑا ہے اس کو یو اے ای سپورٹ کر رہا ہے. تو ان سب چیزوں کو دیکھا جا رہا ہے, اور پاکستان نے جنگ کے بعد جو ایک اپنا کھویا ہوا وقار واپس پاکستان نے حاصل کیا ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے ناظرین. پاکستان کی جو وقار میں, عزت میں, دنیا میں اضافہ ہوا ہے, وہ پاکستان نے مئی میں انڈیا کے ساتھ جنگ میں حاصل کی ہے. اس کے بعد امریکہ میں, یورپ میں, خلیجی ممالک میں, زیادہ تر خلیجی ممالک چاہ رہے کہ پاکستان کے ساتھ سعودی طرز کا معاہدہ ہو. حالانکہ سعودی عرب, میں پہلے بھی کہتا آ رہا ہوں کہ وہ ہمارے لیے لڑنے کے لیے نہیں آئیں گے. پاکستان کی فورس تو دنیا میں یاد ہے, سعودی عرب کو ہم نے ہی ٹریننگ دی ہے, مگر ان کی فورس نہ لڑنے آتے ہیں نہ لڑ سکتے ہیں پاکستان کے. حالانکہ ان کے پاس جدید فائٹر جیٹ ہیں, فضائیہ میں کافی ان کے پاس, اگر آپ ان کے ڈیفنس سسٹم کو دیکھیں, امریکی اڈوں کو دیکھیں, تو وہ یو اے ای میں بھی ہیں اور سعودی عرب میں بھی ہے. مگر پاکستان کے ساتھ ڈیفنس کی ڈیل ہونا, اس سے بھی بوسٹ ملا ہے کہ پاکستان, اگر وہ آپ کو ظاہری بھی دکھائی دے رہا ہے, مگر پاکستان کی وقار میں اضافہ ہوا ہے. اور جس طرح میں نے کہہ دیا کہ یہ انڈیا کے ساتھ جنگ میں جو ہم نے لگ رہا تھا کہ انڈیا چاہ رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ بڑی جنگ نہیں کر سکے گا, کیونکہ سینئر صحافیوں سے ماضی میں جنرل باجوہ کی آرمی چیف کی جو ملاقات ہوئی تھی, اس میں جو انہوں نے ایک امپریشن چھوڑ دیا تھا کہ پاکستان کے پاس تیل نہیں ہے, پاکستان لڑ نہیں سکتا ہے, آدھے گھنٹے میں تیل ختم ہو جائے گا, 10 دن کا تیل نہیں ہے, فلاں نہیں ہے. ایک پاکستان کی امیج, ایسی باتیں کرنی نہیں چاہیے تھی آرمی چیف کے رینک پہ. اگر ایسی باتیں کسی سینئر صحافیوں سے ہوئی بھی ہے, اس کو سامنے نہیں لانا چاہیے تھا. بہرحال ایسی باتیں سامنے آئی, اور انڈیا کا گردہ بھی بڑا تھا, ملک بھی بڑا ہے, انہوں نے پاکستان پہ حملے کی جسارت کی. پاکستان نے منہ توڑ جواب دیا, اور جو لگ رہا تھا کہ 4-5 دن یہ جنگ چلے گی, کچھ ہی گھنٹوں میں پاکستان نے ان کی جو 2 دن تو ان کی فضائیہ نہیں اڑی, 8 آپ نے فائٹر جیٹ گرا دیے, جس میں رافیل جیسے 4.5 جنریشن کے 4 فائٹر جیٹ تھے. پاکستان نے چائنیز اسلحے سے 4.5 جنریشن کے جیٹ این سی سے اور PL-15 سے تباہی مچا دی. پاکستان کا فتح 2 جو خود ہم نے بنایا, اس میں پاکستان نے کمال کیا. فتح 1 ہم نے استعمال کیے, ان کے 29 ایئر بیسز کو نشانہ بنایا. تو وہ رپورٹ بھی ناظرین جاری ہو گئی ہے انٹرنیشنل طور پہ, دنیا نے بھی دیکھا, پاکستان کی فتح کو قبول بھی کیا. اور پاکستان کے جو پاکستان نے انڈیا کے ساتھ کیا, وہ پوری دنیا میں ان کا برا حال ہے, اس لیے وہ بدلے کی طاق میں ہے, اور پاکستان کے لیے 2 فرنٹ کھولے ہوئے ہیں. بہرحال ناظرین, موضوع پہ آتے ہیں. جو امارات کے شیخ ہیں, شیخ محمد بن زید, انہوں نے افغانستان کے حوالے سے پاکستان پہ ہاتھ ڈھیلا رکھنے کے لیے بات چیت کی ہے کہ ان کو جانے دیں. اگر ناظرین آپ دیکھیں تو ایک تو جو سعودی عرب کے ساتھ پاکستان کا بائیلیٹرل
ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, इनके साथ भी बहुत अच्छे हैं, मगर जो पाकिस्तान ने सऊदीया के साथ मुआहदा किया है, लग रहा है कि आगे यूएई भी वो चाह रहा है। हालांकि वहाँ पे अमरीकी अड्डा सऊदी अरब में भी मौजूद हैं और यूएई में भी मौजूद हैं, मगर आप अगर इनके अख्तलाफात, आपस के अख्तलाफात खलीजी ममालिक को देखें तो वहाँ पे पाकिस्तान का रोल जो है वो इंतहाई अहम बनता है। इससे पहले मिस्र का बड़ा अहम रोल था, जनरल सीसी को हर जगह पे बुलाया जाता था, उनके इजराइल के साथ भी अच्छे ताल्लुकात थे, मगर जंग के बाद पाकिस्तान का एक नाम हुआ है, उसके बाद हर जगह पे पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है। उस सिलसिले में पाकिस्तान की मदद ली जा रही है, मगर पाकिस्तान हर मामले में सऊदी अरब के साथ जो है वो मजबूती से खड़ा है। दुबई के शेख ने इस टाइम पे वो कतर की तरह मौजूदा तालिबान रजीम को सपोर्ट भी कर रहे हैं। पाकिस्तान चूंकि रजीम चेंज की बातें कर रहे हैं और ये बातें बहुत ज़्यादा हो गई। शुरू में तो लग रहा था कि पाकिस्तान बड़ा जल्दी जाएगा, मगर जैसे हमने कहा था नाजरीन कि 2026 में पाकिस्तान रजीम चेंज करने की कोशिश करेगा और पाकिस्तान वो ताकत रखता है। उस साइड पे अगर तालिबान को पाकिस्तान ने बनाया और हाथ से निकल भी गए, हमारी माजी की गलतियां थी, मगर पाकिस्तान फिर इनको कंट्रोल करना भी जानते हैं। ठीक है, अब हाथ में नहीं आ रहे, जिस तरह टीटीपी थी, मगर अफ़गान तालिबान की हुकूमत का ख़ात्मा आसान है क्योंकि एक दूसरा मुल्क है और पाकिस्तान की हर हुकूमत ने एक गलती की है कि अफ़गानिस्तान को एक सूबे की तरह ट्रीट किया है। वो हमारी इंटरनल गलतियां थी कि हमने अफ़गानिस्तान के अंदर जो है वो उंगलियां की और वहाँ पे हमने अपनी मनपसंद हुकूमत के लिए कोशिश की। छोड़ें उनको, अपनी हुकूमत वो ख़ुद बनाएं, इन मामला से निकलना पड़ेगा। मगर ये मौजूदा हुकूमत को पाकिस्तान हर हाल में इस रजीम को पाकिस्तान चेंज करना चाहता है, इसको पाकिस्तान एक टोला समझ रहा है। उस सिलसिले में ये मुलाकातें भी हो रही हैं। ये जो आपको इस्तांबुल की और कतर की जो मुज़ाकरात लग रहे हैं, इसमें भी मेन यही बातें हो रही हैं कि तालिबान के ख़िलाफ़ इतना एग्रेसिव पाकिस्तान ना जाए। इनको सपोर्ट मिल रही है खलीजी ममालिक से। तो अब देखा जाएगा पाकिस्तान की आने वाली पॉलिसी अगर इसी तरह बरकरार रहती है तो 2026 में तालिबान की मौजूदा हुकूमत के लिए काफ़ी मुश्किलात होंगी। और अगर खलीजी ममालिक का जो प्रेशर थोड़ा बहुत पाकिस्तान पे बन रहा है और ताल्लुकात बन रहे हैं पाकिस्तान के, अगर उसको देखा जाए तो आगे अगर मामला ठीक होते हैं, जो दिखाई नहीं देते, क्योंकि जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने CDF जो हैं उन्होंने जो एक ऐलान किया था कि इनको या TTP को चूज़ करना पड़ेगा या इनको जो है वो पाकिस्तान को चूज़ करना पड़ेगा, मगर उन्होंने एक स्टैंड ले लिया है। अब वो पाकिस्तान की उस बात का जवाब तो नहीं दे रहे। फतवा 1000 उलमाए किराम का भी आ गया है, मगर पाकिस्तान के हवाले से अब तक जो TTP की शिद्दत पसंद 6500 के मौजूद जो UN की रिपोर्ट है जो मौजूद हैं उनको गिरफ्तार नहीं किया जा रहा, उनके ठिकानों को ख़त्म नहीं किया जा रहा, बॉर्डर को टाइट नहीं किया जा रहा। तो बहुत से इख्तलाफात इसी तरह हैं। हम मानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर हज़ारों की तादाद में TTP मौजूद है और इनके अपने इलाके हैं यहाँ पे ये जो रह रहे हैं, मगर इन्हीं इलाकों में इनके दूसरे ठिकाने जो हैं वो अफ़गानिस्तान के मौजूद हैं और अफ़गानिस्तान की सरपरस्ती और इनके अपने मुआहदे जो हैं वो पाकिस्तान को नुकसान दे रही है। इस हवाले से नाज़रीन बाद में कभी डिटेल से बात करेंगे। लकी मरवत में नाज़रीन हालात कशीदा है। वहाँ पे एक तो पूरी एक प्रॉक्सी वार के साथ एक जदीद जंग जो है वो पाकिस्तान में, आप इसको सिर्फ गुरीला वार नहीं कह सकते, अब टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शिद्दत पसंद कर रहे हैं। जो क्वाडकाप्टर हमले हैं, ड्रोन हमले हैं, वो शिद्दत पसंद पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस के ख़िलाफ़ कर रहे हैं। कल 2 क्वाडकाप्टर हमले हुए, उसमें सिक्योरिटी फोर्सेस और आम शहरी जो है वो बीच में ज़ख्मी हुए। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं एक बीच में शहीद हुआ। पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो लकी मरवत में हो रहा है तख्ती खेल में, अमन कमेटी जो अवाम ने ख़ुद वहाँ पे बनाई है, शिद्दत पसंदों को अपने इलाके में नहीं आने दे रहे। उन अमन कमेटियों पे जब ऐसी अमन कमेटियाँ बनती हैं तो 2 बातें सामने आती हैं, या तो रियासत की सरपरस्ती की या गुट तालिबान, मगर ये तो आम लोग हैं, ये तो तालिबान में इनको गुट तालिबान नहीं बनाया गया, मगर इनको सपोर्ट जो है वो हुकूमत की चल रही है और ये चाह रहे हैं कि हमारे इलाके से शिद्दत पसंद निकल जाए। इन्होंने असला उठा लिया, सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ ये खुल के लड़ रहे हैं। अब जो 3 शिद्दत पसंदों को इन्होंने हलाक किया, लकी मरवत में जो TTP की अभी नई जो तंजीमी ढांचा इनका बना और ऑपरेशनल ढांचा बना, उसमें जो बनू और डी खान के इनके नामजद मुकर्रर जो नए कमांडर थे बराए दावत व इरशादात, वो मौलवी नसरतुल्लाह, वो वज़ीर समेत जो है वहाँ पे 7 शिद्दत पसंदों को हलाक किया गया। अब उसमें जो 3 लाशें पड़ी थी, तो 25 से 30 शिद्दत पसंद जो है वो एक ग्रुप आया और उन्होंने कोशिश की कि अपने इन 3 शिद्दत पसंदों की लाशें वो लेके जाएं, मगर सिक्योरिटी फोर्सेस और अमन कमेटी इन्होंने घेर लिया और वहाँ पे उन पे जो है वो फायरिंग कर दी। उसमें भी मुतअद्दिद हलाकतें हुई हैं और कुछ बच के जो है वो निकलने में कामयाब हो गए।
کافی اس ٹائم پہ حالات جو ہیں وہ لکی مروت کی کشیدہ ہیں. اسی طرح اگر آپ ناظرین بنو کے علاقے میں دیکھیں، جانی خیل میں پویا کا علاقہ جو ہے وہاں پہ 3 شدت پسندوں کو، ہلال اور اغزے کو، احمد ڈومیل وال کو اور حافظ حمزہ کو، یہ 3 کمانڈر جو تھے مطلوب تھے، حافظ گل بہادر گروپ کے تھے، ان کو سیکیورٹی فورسز نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ہلاک کیا. اور بنو کے حالات ناظرین آپ کے سامنے ہیں. جو 300 ڈرون حملے سیکیورٹی فورسز نے ناکام بنائے ہیں اینٹی ڈرون گن سے. اسی طرح 20 انہوں نے آپ پہ کوارڈ کاپٹر حملے صرف بنو میں کیے ہیں اور 5 ڈرون کو جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز نے تباہ کیا ہے. تو کوارڈ کاپٹر حملے ڈی خان میں، بنو میں، لکی مروت میں، ان علاقے جنوبی اضلاع میں زیادہ تر ہو رہے ہیں. آگے آنے والے آپریشن جو ہے وہ سیکیورٹی فورسز آپریشن بھی کرنے جا رہے ہیں. وادی تیرا کے علاقے میں آج جو ہے وہ باڑہ جو ضلع خیبر ہے، باڑہ تحصیل نوگزئی بابا ہے، وہاں پہ ایک بم موٹر سائیکل میں جو نصب تھا وہ سیکیورٹی فورسز پہ حملہ ہوا، بم حملہ ہوا، جس میں 5 سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ زخمی ہو گئے ہیں اور 2 شہری بیچ میں زخمی ہیں. تو حالات خیبر پختونخوا میں قبائلی اضلاع کے اور جنوبی اضلاع کے صحیح ہیں نہیں. وہاں پہ شدت پسندوں کی کارروائیاں جا رہی ہیں. آپ کو اگزامپل دیتا ہوں، اگر سیکیورٹی فورسز 200 آپریشن کرتے ہیں تو اسی طرح شدت پسند دہشت گرد جو ہیں وہ 100-150 حملے بھی کرتے ہیں. کافی تعداد ان کی موجود ہے. ان کے خلاف صوبائی حکومت کو اور وفاقی حکومت کو ایک پیش پہ آنا پڑے گا. قبائلی عمائدین کو اعتماد میں لینا پڑے گا. ان کے خلاف ایک مؤثر حکمت عملی بنانی پڑے گی، تبھی یہ کامیابی ہوگی. مگر جو ماضی میں ہم نے 21 آپریشن کیے ہیں ان میں کچھ آپریشن کامیاب رہے ہیں، مگر اس طرح کے آپریشن نہیں ہونے چاہیے کہ بعد میں پھر یہ آ جائے. ایک پلان کے ذریعے پورا پلان بنانا پڑے گا، ایک حکمت عملی مرتب دینی پڑے گی، پھر کارروائی جو ہے وہ کرنی پڑے گی اور وہاں پہ ان کو دوبارہ گھسنے نہیں دیا جائے گا. تبھی آپ وہاں سے شدت پسندی کا خاتمہ کریں گے. اس کے لیے عوام کی حمایت بڑی ضروری ہے. ساتھ ہی ناظرین، بلوچستان پنجگور میں آپریشن میں 2 کمانڈر جو ہیں وہ ہلاک کر دیے گئے ہیں. 2 اہم کمانڈر تھے، کمانڈر عبد المطلب اور کمانڈر سلیم اور فراکٹی. ان کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ہلاک کیا. ناظرین، تاجکستان کے حوالے سے بات کرتے ہیں. تاجکستان اور افغانستان کے مابین اس ٹائم پہ تناؤ میں اضافہ ہو رہا ہے اور وہ بار بار ایک معافی کا مطالبہ کر رہے ہیں اور ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ان شدت پسند تنظیموں نے، انصار اللہ نے جو حملہ کیا ہے بارڈر پہ، جس میں 3 شدت پسندوں کو مار گرایا گیا ہے تاجکستان کی فوج کی طرف سے اور 2 تاجک فوجی بیچ میں شہید ہو گئے. اب تاجکستان نے اس حوالے سے افغانستان سے اس طرح سمجھے کہ ایکسپلینیشن کال کی ہوئی ہے. بار بار حملے ہو رہے ہیں. اس سے پہلے 5 چینی کو 2 مختلف واقعات میں جو ہے وہ افغانستان کی سرزمین استعمال ہو کے ڈرون حملے کیے گئے اور ان کو ہلاک کیا گیا. اس کے بعد یہ واقعہ مسلسل تاجکستان کے بارڈر پہ ہونا اور وہاں پہ جو اپوزیشن انصار اللہ جو گروپ ہے افغانستان میں، جو ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ مختلف گروپ یہاں پہ موجود ہیں، یہ انگلیاں پاکستان کی طرف کرتے ہیں کہ یہ پاکستان کر رہا ہے. باقاعدہ اب تو تاجکستان کی حکومت بھی کہہ رہی ہے کہ انصار اللہ جو گروپ ہے وہ افغانستان میں موجود ہے اور دیگر 22-23 شدت پسند گروپ جو ہیں وہ افغانستان میں موجود ہے. تو افغانستان میں اس ٹائم پہ اسلامی امارات کی تو حکومت ہے، انہوں نے اسلامی لا نافذ کر کے اپنے ملک میں کرائم ریشو کو کنٹرول کر لیا ہے، مگر شدت پسند تنظیموں کو وہ مسلسل سپورٹ کر رہے ہیں. 22 شدت پسند تنظیمیں ہیں جو خطے کے لیے اور پوری دنیا کے لیے خطرہ ہے، اسپیشلی پاکستان کے لیے. پاکستان کے لیے اتنا بڑا اسلحہ چھوڑنا، ان کے ہاتھ لگنا، وہ پاکستان کے لیے درد سر بنا ہوا ہے. اس حوالے سے ناظرین اگلے ویلاگ میں ڈیٹیل سے بات کریں گے. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.